कि अभी तो सबसे पहले मैंने ये जो मैंने 66 या 68 वॉल्यूम है और मुझे आज मिलेंगे, इनको देखना होगा कि इसमें काम की क्या चीज़ है, कोई है अगर तो उसके बाद ही कुछ बता सकूंगा। लेकिन ये आपका बिल्कुल दुरुस्त है कहना कि इतने सारे 17 अक्यूज़ हैं और ये 68 वॉल्यूम की जो इन्होंने एविडेंस है या जो कुछ भी दिया है, गलत इतने का तो पावर प्लांट नहीं था पूरा, जितने इन्होंने कागज़ और दरख्त तबाह किए हैं हमारे मुल्क के। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, एक मंसूबा जो चल रहा है इस वक्त भी चल रहा है, इस वक्त भी 100 मेगावाट बिजली कराची को दे रहा है। और जो मेरिट ऑर्डर है, यानी मेरिट ऑर्डर होता है कि जो भी बिजली खरीदता है वो देखता है कि जी सबसे सस्ती बिजली उसे कहाँ मिल रही है, उस मेरिट ऑर्डर पे पहले नंबर पे, चले उसको मैं करेक्ट कर देता हूँ, पहले नंबर पे 650 मेगावाट के इलेक्ट्रिक लेता है फेडरल गवर्नमेंट से जो आती है उसको एनटीडीसी से बिजली, और उसकी पेमेंट वो डिफर्ड बेसिस पे या करता नहीं है, वो जो सर्कुलर डेट का एक इशू हो जाता है। उसके बाद ये दूसरे नंबर पे है जिसके ये पैसे के इलेक्ट्रिक दे रहा है और टाइमली पैसे भी दे रहा है। बैंकों ने जिन्होंने लोन दिए हैं उनको उनके पैसे वापस मिल रहे हैं। हाँ, हुकूमत सिंध की इक्विटी यानी जो हमने इन्वेस्टमेंट की है वो हमें पैसे नहीं मिल रहे हैं, इसके वो रोके हुए हैं इस नैब रेफरेंस की वजह से या नैब की इंक्वायरी फिर इन्वेस्टिगेशन थी उस वजह से। तो एक कामयाब मंसूबा जो सिंध के लोगों को, कराची के लोगों को ख़ास तौर पे 100 मेगावाट बिजली दे रहा है और कराची की लोड शेडिंग में इससे 2 से 3 घंटे की कमी होती है, उस पर यहाँ हमें आज बुलाया गया था दोबारा, और अब 5 तारीख को दोबारा बुलाया गया, फिर हाजिर हो जाएंगे जैसे कोर्ट कहेगी। सर क्या कहेंगे कि जिस वक्त मुल्की हालात है, खासतौर पर कोरोना की वबा फैल रही है और तालीमी इदारे जो है वफाक हो रही, सिंध में बंद कर दिए गए हैं, और सबसे बढ़कर जो लाहौर में वाक़या हुआ गुज़िश्ता रोज़, उस हवाले से सिंध हुकूमत को अपना किरदार अदा करेगी? सबसे पहले तो मेरी पिछली तारीख इधर ही आपके सामने इसी जगह पे मैं खड़ा था, और आपको याद होगा 31 मार्च को डेट थी, और मैंने आप लोगों से बताया, आप लोगों को बताया था कि आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने यानी 31 मार्च को एनसीसी की मीटिंग रखी हुई है, लेकिन मैं जहाज़ में हूँगा जिस वक्त वो मीटिंग होनी है। वो मीटिंग शायद 1 घंटा डिले हुई, 2 की बजाय 3 बजे शुरू हुई। मैं कराची पहुँच गया था, लेट पहुँचा, कुछ 3:30 पौने 4 बजे, और मैंने वो मीटिंग ज्वाइन की थी, ऑनलाइन थी। और इस मीटिंग में मैंने, और मैं पहले ही बता चुका हूँ, दोबारा बताऊँ आपको कि ये रिक्वेस्ट की थी कि इंटर सिटी ट्रांसपोर्ट बंद करें ताकि एक जगह से दूसरी जगह इस वायरस की जो फैलाव है उसको रोका जाए। मैंने ये भी कहा था कि आप इकोनॉमी को अफेक्ट ना करने की वजह से आप गुड्स ट्रांसपोर्ट जारी रखें, आप पोर्ट कराची का बिल्कुल उसी तरीके से जारी रखें विद एसओपीज। आप लोकल मार्केट से सब चीज़ें, सब कारोबार खुले रख सकते हैं इस वक्त विद एसओपीज, लेकिन सिर्फ आप इंटर सिटी पैसेंजर ट्रैफिक जो है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, वो बंद करें। मेरी बात नहीं मानी गई और उसकी वजह से देखें कल के तारीख में तकरीबन 150 डेथ्स हुई हैं। आज का मुझे नहीं पता कि क्या अभी नंबर्स हैं, और ये पिछले तकरीबन 1 साल में सबसे ज़्यादा कैजुअल्टीज़ हुई हैं इस वबा की वजह से। मैं अभी भी ये कहता हूँ, अब अनफॉर्चुनेटली जो वो अगर माना जाता ना 2 हफ्ते से ज़्यादा गुजर गए, मैंने सिर्फ 2 हफ्ते के लिए मांगा था तो इसका फैलाव रुक जाता। अभी मुझे कल हेल्थ डिपार्टमेंट ने बताया भी है कि कुछ हमारे यहाँ भी केसेस बढ़ रहे हैं यानी सिंध के अंदर, और हम उस पर ज़रूर कोई ना कोई लाएअमल ऐसा बनाएंगे कि इनका फैलाव रुका जाए, जैसे पहले सिंध ने लीड किया था। लगता है कि वफाक एक्शन नहीं लेगी और हमें ही कुछ एक्शन करना पड़ेगा। उस सिलसिले में मैं ज़रूर अपने सारे जो एक्सपर्ट्स हैं प्राइवेट सेक्टर से, हम जिनकी मदद लेते हैं, उन सब से पूछ के कोई ना कोई रास्ता आगे निकालेंगे ताकि इस मुल्क के लोगों को इस वबा से बचाया जा सके। दूसरा आपने जिक्र किया था जो आजकल मुल्क की हालात है, कल लाहौर में जो कुछ हुआ, डिटेल्स तो मुझे नहीं पता है इसलिए कि मीडिया वगैरह पे वो नहीं आई थी, लेकिन उसके रिएक्शन में कल लेट नाइट मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने पूरे मुल्क में पहिया जाम और एक हड़ताल का ऐलान किया है। हम रात से ही कांटेक्ट में थे सारे लोगों से, और हमने यही रिक्वेस्ट की है कि जी अगर कोई शख्स अपनी मर्ज़ी से
دکان بند کرنا چاہتا ہے یا ٹرانسپورٹ روکنا چاہتا ہے یا باہر گھر سے نہیں نکلنا چاہتا ہے ہڑتال کی وجہ سے، تو ان کو پوری اجازت ہے۔ ہم یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرنے کے لیے پرامن طریقے سے اگر کوئی کرنا چاہتا ہے وہ تو اس میں بھی ہم نہیں روکیں گے۔ ہماری ریکویسٹ یہی تھی کہ لا اینڈ آرڈر سچویشن نہ کریٹ ہو، اور اس پہ انفارچونیٹلی پھر ہمیں ضرور، تاکہ اور شہری اور اس ملک کے لوگ، ہمارے صوبے کے لوگ اس سے اثر انداز نہ ہو، ہم نے پریونٹیو ایکشنز لینے پڑیں گے۔ مجھے امید ہے کہ بیٹر سینس پریویل کرے گی۔ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے، اور ہم سب کے دلوں میں ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو عزت ہے یا جس طریقے سے جو جذبات ہیں وہ کسی سے کم نہیں ہے۔ لیکن ہم نے اس کے ساتھ ساتھ یہ ضرور دیکھنا ہے کہ کسی اور مسلمان یا انسان کی کو تکلیف نہ ہو ہمارے ایکشن کی وجہ سے۔ میری یہی ریکویسٹ رہے گی، اور فیڈرل گورنمنٹ سے بھی میں کہوں گا کہ میں نے سنا ہے، جو میں نے صبح جب اٹھا تھا تو پتہ چلا تھا سحری کے وقت کہ ایک اسٹیٹمنٹ آئی ہے انٹیریئر منسٹر صاحب کی کہ وہ کچھ نیگوشیٹ کر رہے ہیں۔ مجھے نہیں اس کی ڈیٹیلز کا پتہ، صوبوں کو نہیں لیا گیا کانفیڈنس میں سلسلے میں۔ میں یہی کہوں گا کہ آپ صوبوں کو کانفیڈنس میں لیں۔ جب آج سے 5-6 دن پہلے یہ معاملہ شروع ہوا تھا تب بھی اچانک ہمیں لیٹ پتہ چلا تھا، صوبوں کو نہیں کانفیڈنس میں لیا گیا تھا۔ تو یہ چیز آپ سارے اسٹیک ہولڈرز کو کانفیڈنس میں لے کے تبھی ایک بہتر حل کی طرف جا سکتے ہیں۔ مراد علی شاہ صاحب یہ بتا دیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جو لڑائی ہے اس کا فائدہ تو سلیکٹرز کو ہوا، کیا یہ کہا جا سکتا ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی دونوں کی آپس میں ڈیل ہو چکی ہے حکومت کے ساتھ؟ دیکھیں، میں نون لیگ کے بارے میں تو نہیں کہہ سکتا، میں اپنی پارٹی کے بارے میں بتا سکتا ہوں۔ آج بھی میں یہاں عدالت میں حاضر ہوں۔ ہمارے ایکس لیڈر آف دی اپوزیشن موجودہ ایم این اے، کئی بار وفاقی اور صوبائی وزیر رہے ہوئے سید خورشید احمد شاہ صاحب، وہ پچھلے تقریباً 1.25 سال سے جیل میں ہیں۔ باقی جگہ پہ تو کچھ نہ کچھ ریلیف مل رہا ہے، میں وہ عدالت سے مل رہے ہیں، مجھے اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے۔ لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے بارے میں تو بتا دوں کہ ہم کیسز کا سامنا کر رہے ہیں، جو غلط کیسز بنائے ہوئے ان کا بھی سامنا کر رہے ہیں، اور جیسے میں نے کہا خورشید شاہ صاحب جیل میں ہیں، تو ہماری تو کوئی ڈیل ویل کی ایسی بات نہیں ہے۔ شاہ صاحب، گورنمنٹ ایک بار پھر سے نیگوشیشن میں جا رہی ہے ریلیجیس پارٹی کے ساتھ۔ اس سے پہلے بھی ان کے ساتھ مذاکرات ہوئے، ایک معاہدہ ہوا اور اس کے بعد اس پر عمل درآمد نہیں ہوا، تو اب کیا گورنمنٹ کے پاس کیا اسٹیک ہے، کیا ان کو آفر کر سکتے دیکھیں، ہیں؟ مجھے نہیں پتا، مجھے کانفیڈنس میں نہیں لے گیا کہ گورنمنٹ کیا آفر کرنے جا رہی ہے، گورنمنٹ کا کیا پلان ہے۔ میں صرف یہ سجیشنز دے سکتا ہوں کہ ایسی کوئی چیز نہ کریں جو کہ پاسبل نہ ہو، ممکن نہ ہو، اور صرف وقتی فائدہ لینے کے لیے آپ کسی بڑے تکلیف میں نہ ڈال دیں۔ تو یہ ان کو سجیشن ہوگی۔ باقی وہ بغیر صوبائی حکومتوں کو کانفیڈنس میں لیے ہوئے، میں نے کہا نا، ایک پیغام سنا ہے جو کہہ رہے ہیں کہ جی ہم مذاکرات کر رہے ہیں۔